बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट काजी मोहम्मद रशीद और आप देख रहे हैं वॉइस ऑफ कोटोदू। जैसे कि आप जानते हैं, हम अपने इस प्रोग्राम में मुख्तलिफ़ शख्सियात को इनवाइट करते हैं और आप तक उनका मैसेज पहुंचाते हैं। आज हमारे इस प्रोग्राम का हिस्सा है कोटोदू की जानी पहचानी शख्सियत, मेरी मुराद अब्दुल रज़ाक खान कुलाची साहब, जो एडवोकेट भी हैं और PTI के जनरल सेक्रेटरी भी हैं। और उनसे आज हम बात करते हैं कि मौजूदा सूरत हाल जो चल रही है और अपोजिशन बहुत ज़बरदस्त किस्म के उन्होंने जलसे भी किए हैं, उन हवाले से भी बात करेंगे। और मौजूदा जो सियासी सूरत हाल चल रही है उस हवाले से भी बात करेंगे। और हमारे इलाके के हवाले से जो इन्होंने दावे किए थे कोटदू के अंदर हम तरक्की लेके आएंगे, वो तरक्याती काम कहाँ तक पहुँचे और वो तरक्की कहाँ तक नज़र आ रही है, आए उनसे बात करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसे हैं सर, ठीक हैं आप? जी बिल्कुल ठीक, आप ठीक हैं? खैर करिए। सर, सबसे पहले तो आप हमारे नाज़रीन को ये बताएं, इस टाइम जो PDM ने काम किया हुआ है, जो उन्होंने हालात पैदा कर चुके हैं या हालात पैदा करने की कोशिश कर रहे हैं, आप उस हवाले से PTI वाले खाइफ हैं, डरे हुए हैं या मुतमईन हैं, क्या आप कहना चाहेंगे? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। काजी साहब, हमारा जो लीडर है इमरान खान, वो हमेशा प्रेशर में अच्छा खेलता है। उसकी क्रिकेट की तारीख को देख लें तो वो प्रेशर में अच्छा खेला है, और अगर उसे ज़्यादा तनकीद हुई है तो उसने बहुत अच्छा काम किया है। और इसी तरह कैंसर जैसा अस्पताल बनाया उन्होंने, जो लोग कहते थे नामुमकिन है, तो उसकी एक क्वालिटी है। क्वालिटी में हमेशा वो नामुमकिन को मुमकिन बनाते हैं। और आप देख लें, ये इन्होंने जो PDM वालों ने थिएटर लगाया है, तो थिएटर के अदाकार देख लें, वो पुराने अदाकार हैं। उनकी अदाकारी क्या है, उनका मिशन क्या है, मैं पहले भी बता चुका हूँ कि उनका मिशन है सिर्फ NRO लेना। तो इमरान खान साहब ने पहले काफ़ी अरसा अपनी तकरीर में कहा था, ये तो इक़्तिदार है, ये तो कुर्सी है, ये आनी जानी है, अगर मेरी जान भी चली जाए ना तो मैं इनसे कंप्रोमाइज़ नहीं करूँगा और मुल्क के करप्ट लोगों से कोई हालात का सौदा नहीं करूँगा। नहीं, PDM वाले जब स्टेज पे जाते हैं तो यही बात होती है, हम गरीब लोगों के लिए आवाज़ उठा रहे हैं, गुर्बत हर तरफ फैल चुकी है, गरीब बंदा भूख से मर रहा है, ना रोटी है, ना कपड़ा है, ना मकान है, ना खाने को कुछ है। तो उस हवाले से क्या कहना चाहेंगे? देखें जी, ये तो उनकी अपनी सोच है। आप सर्वे करके देख लें, पाकिस्तान दिन ब दिन तरक्की कर रहा है, और ये जो मन घड़त बातें करते हैं, इनका हक़ैक़ से कोई ताल्लुक़ वास्ता नहीं है। हक़ैक़ ये हैं कि एक आम आदमी जिससे रिलीफ मिल रहा है, सस्ते बाज़ार देख लें, उसमें जाएं आप, आपको आला क्वालिटी की चीज़ मिलेगी और कंट्रोल रेट पे मिलेगी। यूटिलिटी स्टोर पे जाएं तो वो कहते हैं आटा नहीं है, चीनी मांगें तो वो कहते हैं पहले आप इतनी की चीज़ें लें तो फिर आपको चीनी मिलेगी। तो गरीब बंदा तो वहाँ भी ज़लील हो रहा है। देखें जी, ये तो इमरान खान ने नहीं करना, ये हमने आपने ये काम संवारने हैं। लॉ एंड ऑर्डर की जो सिचुएशन है वो AC DC उनके पास है, वो जाएं और जहाँ चीज़ जिस जगह पे कमी है वो गवर्नमेंट को बताएं, इंशाल्लाह पूरी हो जाएगी। कुलाची साहब, हमारे नाज़रीन को ये बताएं कि मौजूदा सूरत हाल जो कोटदू की, हम अपने इलाके की बात करेंगे। इलेक्शन से पहले आपने काफ़ी दावे किए थे, कोटदू में हम तरक्याती मनसूबे लेके आएंगे, तरक्याती काम कराएंगे। तो कुछ लोग कहते हैं बातें हो रही हैं, नज़र कुछ नहीं आ रहा। तो इस हवाले से आप हमारे नाज़रीन को तफसीली बताएँ, क्या आपने तरक्याती काम कराया अपने इलाके के लिए, अपने मोहल्ले के लिए और गरीब लोगों के लिए? भाईजान, बात ये है कि 70 साल से वो गोदागिरी आ रही थी। कोटदू ने हमेशा उन लोगों को रिजेक्ट किया था, वोट नहीं देते थे। उन्होंने कभी भी कोटदू का रुख नहीं किया। कोटदू के हवाले इस हवाले से सबसे पसमानदा शहर है, बेशक पुराना है, लेकिन अब अल्हम्दुलिल्लाह आप देखें, हमारा इस साथ ही पत्थर रोड है, वो रोड बन रहा है, सीवरेज का निज़ाम बेहतर हो रहा है, सफाई का निज़ाम अच्छा हो रहा है। इससे पहले जो चेयरमैन थे बल्दिया के, उन पे देखो करप्शन साबित हो गई है। वो कुछ जेल में चले गए हैं और कुछ भागे हुए हैं, कुछ ने ज़मानत करवाई हुई है। तो ये गवर्नमेंट का, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एक खासा रहा है कि उन्होंने करप्ट लोगों को जो है वो सज़ाएं दिलवानी हैं
اور جو صحیح نظام ہے وہ لے کر آنا ہے۔ آپ نے ابھی بات کی ہے صفائی کے حوالے سے، تو میں نے بھی وزٹ کی ہیں، ہمیں بھی کالز آتی رہتی ہیں، تو اس ٹائم کوٹردو میں صفائی کا تو بہت ناقص انتظام ہے، ہر گلی محلہ گند سے بھرا پڑا، اس حوالے سے کیا کہنا چاہیں گے؟ دیکھیں جی، پہلے تو کہتے تھے نا ہمارے جو ملازمین ہیں انہیں تنخواہیں نہیں مل رہی، اس لیے کام نہیں ہو رہا۔ اب تو کوئی ایشو ہے نہیں، تنخواہیں مل رہی ہیں وقت پہ، اگر کوئی کام میں غفلت کر رہے ہیں تو وہ کر رہے ہیں نا۔ تو کس نے کرانا ہے وہ؟ یہ ایڈمنسٹریٹر کا کام ہے، اے سی کا کام ہے، اور ایم پی اے کا کام یہ نہیں ہوتا، یہ ایم این اے کا کام بھی نہیں ہے، بلکہ یہ اے سی کا کام ہے، ایڈمنسٹریٹر کا کام ہے، سی او کا کام ہے، اس نے یہ کروانا ہے، اور وہ عملداری نہیں کروا رہے تو ان کی غفلت ہے، ان کی کوتاہی ہے۔ نہیں، آپ لوگوں تک تو یہ میسج آتا ہوگا نا، وہ ہم آپ تک پہنچتے ہوگی، کیونکہ آپ کو ووٹ دیے، انہوں نے آپ سے بات کرنی ہے، آپ سے کہنا ہے کہ ہمارے علاقے میں یہ مسائل ہیں، تو آپ نے اوپر تک بات کی ہے یا نہیں کی؟ جی، میں اے سی صاحب سے ملا ہوں اس حوالے سے۔ اسسٹنٹ کمشنر صاحب نے کہا ہے کہ اب جہاں پہ کمی بیشی دیکھیں آپ ہمیں بتائیں، تو انہوں نے تو تمام لوگوں کو نمبر دیے ہوئے ہیں آپ نے، اگر کہیں پہ کمی بیشی مسئلہ ہے تو بتائیں، وہ انشاءاللہ حل ہوگا۔ جی ناظرین، اے سی صاحب کا نمبر سکرین پہ ہم دے رہے ہیں آپ کو کوئی مسئلہ ہو صفائی کے حوالے سے تو آپ انہیں کال کریں، انشاءاللہ آپ کی اس بات پہ عمل کیا جائے۔ کلاچی صاحب، ماشاءاللہ آپ ایک بہت بڑے لائر ہیں، تو اس حوالے سے آپ کوٹد میں ایک بہت بڑا نام ہے آپ کا، علاقے کے اندر غربت تو ہے، تو اس حوالے سے آپ نے ایز اے لائر لوگوں کو کیا ریلیف دیا ہے، ان کو کیا سپورٹ دی؟ جی قاضی صاحب، میں نے ہمیشہ اپنے جلسوں میں بھی اعلان کیا ہے پی ٹی آئی کے تحریک انصاف کے، میں نے کہا کہ جو ٹیگر ہے پاکستان کا تحریک انصاف کا، جو بھی بندہ ہے میری تقریر اٹھا کے دیکھ لیں، اگر وہ غریب ہے، فیس ادا نہیں کر سکتا، تو میرے دروازے کھلے ہیں، اور میں فری آف کاسٹ غریبوں کے لیے، بلکہ کاغذ میں خود بل لگاؤں گا، اور ان سے کوئی فیس نہیں لے جائے گی، اور ان کا مقدمہ جو ہے مفت لڑا جائے گا۔ یہ تو میرا پہلے سے یہ میں نے اعلان کیا ہوا ہے۔ اس ٹائم تک آپ تک کتنے لوگ اس ریلیف سے فائدہ اٹھا چکے ہیں؟ یہ کافی تعداد کے لوگ زیادہ آتے ہیں، میرے علاقے کے لوگ آتے ہیں، ریاض آباد، چوک سرور شہید کے، تو میں جن کو ذاتی طور پر بھی جانتا ہوں، یا ادھر بھی کوئی کہہ دے کہ میں غریب آدمی اور فیس ادا نہیں کر سکتا، تو میرا اب بھی یہ اعلان ہے، آپ کے توسط سے بھی یہ اعلان ہے کہ جو بندہ آئے اور کہے کہ میرے پاس فیس نہیں ہے اور میں جو ہے فیس نہیں بھر سکتا وکیل کے، آپ میرا مقدمہ لڑیں، تو میں انشاءاللہ اسے حق بھی دلاؤں گا، اور ان سے کاغذوں کے پیسے بھی نہیں لوں گا، اور انشاءاللہ اس کو جو ہے نا کام فری کروں گا۔ اچھا، یہ آفر صرف پی ٹی آئی کے لوگوں کے لیے یا سب کے لیے؟ نہیں، ایسے انسانیت، ہر انسان برابر ہے، تو ان کو پریفرنس دیتا ہوں کیونکہ میری پارٹی کے ہیں، اور باقی جو انشاءاللہ غریب ہیں انہیں بھی کوئی ایسے مسئلہ نہیں ہے، جو بھی غریب ہے، چاہے نون لیگ کا ہے، چاہے پی پی کا ہے، غریب ہونا چاہیے، غریب شرط ہے، تو غریب کے لیے میرے دروازے حاضر ہیں، کھلے ہیں، 24 گھنٹے کھلے ہیں، کوئی فیس نہیں لی جائے گی، اور مقدمہ مفت لڑا جائے گا۔ جی ناظرین، عبدالرزاق خان کلاچی صاحب کا ایک بہت بڑا آپ کے لیے ریلیف پیکیج ہے۔ جو شخص یہ سمجھتا ہے وکلاء کے اخراجات افورڈ نہیں کر سکتا، تو یہ اسکرین پر کلاچی صاحب کا نمبر دیا گیا، آپ ان سے رابطہ کریں، آپ کا کیس فری آف کاسٹ لڑا جائے گا۔ کلاچی صاحب، سب سے اہم سوال، اس ٹائم آپ ماشاءاللہ پی ٹی اے کے ایک اچھے عہدے پہ ہیں، کوٹدو کی صورتحال آپ کے سامنے تھی پہلے، اب موجودہ صورتحال میں آپ ہمارے ایم این ایز اور ایم پی ایس صاحب سے کس حد تک مطمئن ہیں، اور ان کی کیا کردگی رہی ہے؟ میں سب سے پہلے یہ کہوں گا کہ ایم این اے کے حوالے سے میں بات کرنا چاہتا ہوں۔ آپ کہیں نا، اس سے پہلے جو میاں شبیر علی قریشی کے والد صاحب تھے، میاں محسن علی قریشی، وہ ایک لازوال شخصیت تھی، وہ میرے خیال میں 24 گھنٹے میں سے 20 گھنٹے کام کرتے تھے، تو ان کی جو عادت تھی وہ غریب امیر تمام کے لیے ہارڈ ورک، اور شاید اسی وجہ سے ہی وہ دنیا سے رحلت فرما گئے، ان کے کام کی تھکن کی وجہ سے، کام زیادہ کرنے کی وجہ سے، برڈن کی وجہ سے، وہ پین بہت زیادہ لیتے تھے، تو اس کے نقش قدم پر چل رہے ہیں۔ ابھی یہ نوجوان ہیں، اس وقت اس حد تک تو نہیں پہنچ سکتے یہ، لیکن کوشش کر رہے ہیں کہ میں والد کی نقش قدم پر چلوں۔ اب ادھر روڈ پیر جگی سے موڑ سے نور شاہ، اور نور شاہ سے جوڈیشل کمپلیکس تک دیا ہے انہوں نے، تو محنت بہت کر رہے ہیں۔ ہمارے علاقے میں بجلیاں کافی دی ہیں انہوں نے، بجلی کے سروے کافی ہوئے ہیں، بجلی دے بھی رہے ہیں، گیس کے فنڈ بھی دے رہے ہیں،
तो थोड़ा सा उनका सुस्ती का है थोड़ा सा आंसर, वो हल्के को थोड़ा सा कम टाइम दे रहे हैं मेरे हिसाब से। लोगों के हिसाब से तो अच्छा कर रहे होंगे, लेकिन मेरे हिसाब से हल्के में कम दे रहे हैं। थोड़ा सा फ़ोन भी उठाना उनकी शायद मजबूरी है या वो अटेंड नहीं करते। ये भी मेरी एक नसीहत है एज ब्रदरों से कि लोगों के फ़ोन अटेंड करें, लोगों के फ़ोन सुना करें। आप ना सुने तो आपका सेक्रेटरी सुने और आप उसको रेस्पॉन्स भी दें। तो इस हवाले से उसमें थोड़ी सी कमी है जो मैं फ़ील करता हूँ। बाकी अल्हम्दुलिल्लाह उसमें करप्शन नहीं है, बेबाक आदमी है और निडर आदमी है और मेहनत कर रहे हैं। उसका भाई एहसन अली कुरैशी डेरे पे बैठ के लोगों के मसाइल सुनता है। जो मोहसिन में थी एक, वो तो मंझे हुए सियासतदान थे, उसमें कूट कूट कर एक जज्बा इंसानियत भरा हुआ था। तो ये बच्चा अभी इंशाल्लाह बन जाएगा, सीख जाएगा। यानी आप कह रहे हैं अभी सीख रहे हैं? जी ज़ाहिर है, हर बंदा तालिब इल्म है भाई, सीखता तो सारी ज़िंदगी रहता है। कुलाची साहब, हमारे इस प्रोग्राम के इख्तिताम पे लोगों को, हमारे नाज़रीन को कोई मैसेज देना चाहें? जी, मैं लोगों को यही पैगाम दूंगा कि वॉइस ऑफ कोटद्दू जो एक चैनल है, ये गरीब की आवाज़ है। इसने बहुत सारे मसाइल उजागर किए हैं और लोगों की जंग लड़ रहे हैं ताकि लोगों के मसाइल आला अहकाम तक पहुँचें और वो हल हों। तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लोग शेयर करें और इसे सब्सक्राइब करें ताकि ये गरीबों का पैगाम ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँच सके। शुक्रिया जनाब, थैंक यू। जी नाज़रीन, आपने अब्दुल रज़ाक खां कुलाची साहब की बातें सुनी हैं। उनका आपको रिलीफ पैकेज भी मिला है गरीब लोगों के लिए, ज़बरदस्त किस्म का ऐलान किया है इन्होंने। और मौजूदा सिचुएशन जो हालात चल रहे हैं अपोजिशन के हवाले से, उस हवाले से भी अच्छे अंदाज से क्लियर किया है। और कोटद्दू की जो तरक्याती काम इस टाइम मौजूदा चल रहे हैं, उस हवाले से भी आप लोगों को आगाह किया है। इंशाल्लाह अगला प्रोग्राम होगा हमारा कुलाची साहब के साथ बहुत ज़बरदस्त अंदाज से। आप हमें व्हाट्सएप पे सवाल करें, अगला प्रोग्राम हम आपके हवाले से करेंगे। वो जितने सवाल आप हमें करेंगे हम तमाम कुलाची साहब से करेंगे। बस देखते रहिए वॉइस ऑफ कोटद्दू।